बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि हमारा चैनल है बिजनेस से रिलेटेड, बिजनेस और जॉब, उसमें ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। अगर आप जॉब कर रहे हैं जिस तरह मैं कर रहा हूँ, 10 साल से कर रहा हूँ, तो अभी तक जो मैंने कुछ कमाई नहीं है। जो कुछ मैंने कर रहा हूँ सारा कुछ स्टॉक में जा रहा है। जो मालिक है, जो कंपनी का मालिक है, उसी की तरफ जा रहा है। मेरा माइंड और मेरा जहन यही है कि मैं जो है वो ऐसा ही प्रोग्राम बनाऊं कि हमारी खुद की कंपनी, हमारी खुद की जो है वो जॉब, वो हम लोगों को जॉब दे देंगे कंपनी में। ये नहीं है कि मैं आगे किसी के अंदर काम करूँ। एक ये कि फर्ज करें मैं किसी का नौकर हूँ, किसी के यहाँ काम कर रहा हूँ, किसी के यहाँ जॉब कर रहा हूँ, तो एक तो उसकी सुननी पड़ती है। दूसरा किसी भी टाइम वो आपको काम कर सकते हैं। तीसरी बात ये कि वक्त के पाबंद रहें। अपना बिजनेस, अपना कारोबार उसमें ये है कि अपनी मर्ज़ी से काम करो। अगर आप सेल्फ बिजनेस करना चाहते हैं, अपना कारोबार करना चाहते हैं, तो उसमें भी आप ये जो नौकरी है इससे कई गुना अच्छा है। तो वो रेवेन्यू अर्न कर सकते हैं, पैसे वो कमा सकते हैं। जितनी आपकी तनख्वाह है उससे कई गुना आपकी सोच से भी ज़्यादा। लेकिन उसके लिए एक तरीक़ाकार होता है, एक प्रॉपर जो है वो तरीके के साथ चलना पड़ता है कि कैसे मैं काम कर सकता हूँ। मुख्तलिफ ऐसी चीज़ें हैं कि आप खुद जो है वो मोटिवेट कर सकते हैं। मुख्तलिफ ऐसी चीज़ें, ब्रांड बना सकते हैं आप एक ब्रांड बना के मार्केट में जब लॉन्च करेंगे और वो ब्रांड अगर हिट हो और आपके ब्रांड का जो भी आइटम आपने बनाया उसका रिजल्ट अच्छा रहा, तो लोग वो ख़रीदेंगे क्योंकि उसका रिजल्ट अच्छा है बनस्बत दूसरे के। बाकी भी बहुत सारे आइटम है, कॉस्मेटिकली है, फिर ये जिस तरह हम मेडिकल में है, मेडिकली बहुत सारे आइटम हैं। तो जो मेन प्रोग्राम हमने शुरू किया हुआ है, इंशाल्लाह वो उस पर भी हम काम करेंगे। उसकी भी आहिस्ता आहिस्ता लोगों को वो जो भी हमारे चैनल पे आएंगे, चैनल के थ्रू उनको भी बताएंगे कि आया आप लोगों ने काम कैसे करना है। तालीम के मैं खिलाफ नहीं हूँ कि आप तालीम ना करें, बस बिजनेस शुरू कर दें। हमारे पशु लोग जो है वो इसी वजह से कामयाब है कि वो बचपन से ही अनपढ़ है, बेशक अनपढ़ है, लेकिन देखिए कारोबार अपना कर रहे हैं, नौकरी किसी के अंदर काम नहीं कर रहे। एक मैं वाहिद हूँ कि मैं अभी जॉब कर रहा हूँ, कोई आइडिया जहन में नहीं था, लेकिन अब जो आइडियाज़ मेरे जहन में आ रहे हैं, जिस तरह मैं जो वो हम अपने सीनियर डॉक्टर से सोचते थे कि आपने 100 बंदों को खाना खिलाना है। उसका मकसद क्या था? उसका मकसद ये कि आप एक ऐसा कारोबार शुरू करें कि आपके साथ 100 बंदे काम करें और उनको वो रोज़ी मिलते रहें, तब जाके आप कामयाब रहेंगे। तो ऐसा ही प्रोग्राम इंशाल्लाह मैं खुद भी रन करूँगा, बाकी जितने भी लोग हैं वो भी, उनको भी समझाऊँगा कि कैसे करना है आप लोगों ने। अगर आप किसी को अपने साथ जॉब पे नहीं रख सकते और अपना कारोबार करना चाहते हैं सिर्फ अकेले में, तो वो बाकायदा ऐसा ऐसा एक आइडिया देता हूँ कि आप करते कैसे हैं और कर कैसे सीख सकते हैं। हमारे आम लोग ज़्यादातर जो होते हैं ना, वो कहते हैं कि बस हम नहीं करते। नहीं, वो कर सकते हैं, लेकिन ये कि उनको पता ही नहीं होता। कहते हैं कि जो हमारे बुजुर्ग थे ना, उन्होंने भी हमारे बारे में अच्छा ही सोचा होगा, लेकिन ये कि वो यही सोचते थे मेरा बेटा बड़ा होके ना पढ़ के बड़ा नौकर बनेगा। आखिर पे जो लफ्ज़ नौकर का आता है ना, ये इंतहाई, नौकर क्या होता है? गुलाम है, किसी के अंदर काम करना। भाई आज़ादी चाहिए दिमागी। अगर आप किसी और के अंदर काम करेंगे तो ज़हनी सुकून और तवाज़ुन बिल्कुल नहीं होता, नींद नहीं होती, बंदा टेंशन में होता है, पैसे उतने नहीं बच रहे होते जिसमें आजकल के ये जो हालात चल रहे हैं। यानी आप तनख्वाह ले रहे हैं, फर्क करें 20,000, 25,000, 30,000, और जो खर्चे करके चल रहे हैं वो 50,000 से नीचे आए नहीं हैं। क्योंकि जो बाकी चीज़ें हैं वो आप अगर मार्केट में देंगे तो मार्केट में किस रेट से सेल हो रही है, आप परचेज किस रेट से कर रहे हैं, और आपकी जो इनकम है मंथली वो कितनी है, तो वो बिल्कुल मैच नहीं हो रहा होता है। और इंसान भी तो वो ज़हनी टेंशन और वो डिप्रेशन में चला जाता है कि अब मैं करूँ तो क्या करूँ, मेरे पास तो पैसे 15,000 रुपये और मैं महीने का खर्चा लेकर वो 30,000 कहाँ से लेकर आऊँ। तो ऐसे हालात में पर इंसान जो है वो सोचता रहता है कि मैं या तो चोरी डाका डालूँ, चोरी डाका डालेंगे तो उसमें भी रिस्क है, या फिर कोई ऐसा काम शुरू करूँ जिससे मुझे अच्छी तनख्वाह। मेरे बार बात हम लोग जिस तरह मैं खुद बताते खुद यही सोच रहा था कि मैं फर्स्ट टाइम ड्यूटी कर रहा हूँ, तो मैं सेकंड टाइम कहीं और ज्वाइन कर लूँ ताकि मेरी इनकम जो है वो बढ़ जाए, मैं थोड़ा सा अपने आप को स्टेबल कर सकूँ। लेकिन जो सबसे बड़ी बात, मैं 2012 से मेडिकल फील्ड में आया हूँ, 2022 पूरा होने वाला है, यानी ये 2 माह रहते हैं, लेकिन मैं वहीं का वही हूँ। बस सिर्फ फर्ज किस चीज़ का है
बाल गिर गए। सर का बाल गिर गए, ये टेंशन है ये कि लोग हमें सर कहते हैं। या आप सर कह रहे हैं तो उसको मैं चाहूँ क्या करूँ? मेरी तनख्वाह 30,000 रुपये, मैं 1,000 रुपये दिहाड़ी देने की मतलब ले रहा हूँ। अगर तगाड़ी वाला और वो अनपढ़ जो बंदा होता है ना, वो अगर उसको भी आप देखें तो वो सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक काम करते हैं, 5 सोता है तो वो भी लेते हैं। आराम से सुकून से सो तो जाता है ना, किसी के अंदर काम तो नहीं कर रहा है ना। बस काम है, जिस दिन मर्जी हुई चला गया, जिस दिन मर्जी ना हुई चला गया, वो ना आ गया, तो वो अपनी मर्जी के मालिक है। मैं पढ़ा लिखा बंदा हो कि मैं 1,000 रुपये दिहाड़ी कमा रहा हूँ, बाकी लोगों को देखे वो कितने कितने कमा रहे हैं। जो बिजनेसमैन है, जो मार्केट में बैठे हुए हैं, कोने में हमारे साथ नसवारी है, एक अनपढ़ बंदा हो गया, एक नसवारी कोने में, वो 4,000 5,000 रुपये कमा रहा है डेली। कितनी है? मेरी तनख्वाह से 5 गुना ज्यादा डेली वो कमा रहा है। कोई आप जो ना स्टोव वाले देखते हैं, वो कितने कमा रहे हैं, आराम सुकून से कमा रहे हैं, कोई टेंशन नहीं है। जिस दिन मसला हुआ नहीं आ सकता, दूसरे की आपने घर की किसी बंदे को बैठा दिया कि आप जाओ, या फिर आज मैं नहीं आऊँगा, वो आज छुट्टी है, या फिर वो मसला है, तो भाई पेड़ तो है ना, इसके लिए तो कुछ ना कुछ करना है। कब तक तो मैं तो यही टेंशन में होता हूँ कि भाई हम क्या कर रहे हैं। मैंने पूरे 10 साल ज़ाया किए। मेरा एक दोस्त है इधर कपड़े वाला, इकराम नाम है उसका, आप यकीन करें वो भी 2012 में आया। जिस सूरत हाल में वो वहाँ से निकला था, उस सूरत हाल में मैं भी वहाँ से निकला था। घर में खाने के लिए कुछ नहीं थी, तो एक छोटा सा दुकान था। वो जो मालिक दुकान था, दुकान का मालिक, उसने वो दुकान खाली करवाया कि आप किराया नहीं दे सकते, आप चोर जाएं। वो कपड़े का कारोबार कर रहा है। वो तकरीबन उसके पास आज 3-4 करोड़ का स्टॉक पड़ा होगा कपड़े का, यानी मुझसे 1 साल छोटा भी है। दूसरी बात यह कि जितनी मैं तनख्वाह ले रहा हूँ, उतनी वो अपनी मजदूर को दे रहा है, और मैं उसी जगह पे मैं वही तनख्वाह ले रहा हूँ जो मजदूर को वो ले रहा है, दे रहा है। मैं खुद कंगाल घूमता रहा हूँ, मैं किसी को रख नहीं सकता साथ में काम पे। वो जो क्या 8-10 बंदे अपने साथ काम पे लगाए हुए होते उसने। तो ऐसा ही काम, ऐसे ही एक आइडियाज़ मेरे पास बहुत सारे आइडियाज़ हैं। कुछ जो क्या लोगों के यानी इजीली स्टार्ट कर सकते हैं लोग उसको, और कुछ आइडियाज़ ऐसे हैं कि वो लोग आहिस्ता आहिस्ता स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन जो मेरा आइडिया है, जिस तरह मैं चलूँगा, वही आइडिया मैं सबके साथ शेयर करूँगा। उसमें ये कि अगर आप 5 मंथ प्रॉपर मेहनत करें खुद, 5 मंथ बाद आप जिस तरह मैं प्रोग्राम बताऊंगा अगले नेक्स्ट वीडियो में, उसी प्रोग्राम के मुताबिक अगर आप चलें, मैं यकीन के साथ कहता हूँ, गारंटी के साथ कि आप 5 लाख से ज़्यादा पर मंथ कमा सकते हैं। पहले हमें पता नहीं था कि हम कर क्या रहे हैं, अभी मुझे पता चला। अभी भी मैं तो यही समझ रहा हूँ कि मेरे पास टाइम नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ तो करना है ना। कब तक मैं तनख्वाह पे जीता रहूँगा? मैं अभी जितनी भी तरक्की करूँ, जितनी भी कोशिश करूँ, जितनी भी मेहनत करूँ, मेरे ऊपर जो मालिक बैठा हुआ है, मेरा जो दूसरा सीनियर है, जो मालिक है इदारे का, तरक्की उसकी हो रही है भाई, मेरी कुछ हो रही है। अगर मेरी हो जाए तो साल बाद शायद 2,000 3,000 या 5,000 हद करके तनख्वाह बढ़ाने। वैसे तो प्राइवेट इदारों में नहीं बढ़ाते। दूसरा ये कि रोजगार मिलता ही नहीं, जॉब मिलता ही नहीं। मैं प्रोफेशनल बंदा हो कि मुझे जॉब नहीं मिल रही है, आप प्रोफेशनल बंदे हो कि आपको जॉब नहीं मिल रही है, कुछ ना कुछ तो करना है। हलाल रोटी कमानी है भाई, हराम नहीं कि हम डाके मारे। मेरे पास इतने गोरे ना, मैं शर्त लगा के तो अगर मैं हराम कमाना शुरू करूँ, हराम शर्त लगा के तो अभी 2 माह बाद में आपको 3 लाख 5 लाख रुपये पर मंथ कमा के दे सकता हूँ। जिस तरह रबैशा वाला सीन है, मैं भी पैसे लूँगा, लोगों से करोड़ हो जाऊँगा, पैसा खत्म। कुछ ऐसे प्रोग्राम्स भी है दरमियान में कि आपको जो है वो बागात दिखा के, हारे वाले खेत दिखा के ये चीज़ है, लेकिन दरमियान में कुछ भी नहीं होगा। अगर आपने कारोबार करना है, सबसे ज़्यादा अहम बात यह है कि आपने क्योंकि वो किसी के साथ इन्वेस्टमेंट नहीं करना, जो करने अपने दम पे करने, अपने हाथ पे करने और खुद ही करना है। क्योंकि अगर दूसरों पे करेंगे इन्वेस्टमेंट की परत, वो कारोबारी बन जाए उसके साथ में इन्वेस्टमेंट करूँ तो उससे मुझे इतना बेनिफिट मिलेगा नहीं भाई। अगर वो आप उसके साथ करें, आप खुद क्यों नहीं कर सकते? क्यों वो आसमान से उतरा हुआ है? क्यों उसके सर में सिंग लगे हुए हैं? खुद वो भी इंसान है ना भाई, वो जो कारोबार कर रहे हैं, जिस पे आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, वो इंसान है, मैं भी इंसान हूँ, आप भी इंसान है। तो यही चीज़ अगर हमारे जहन में हो कि वो बंदा कर रहा है, मैं नहीं कर सकता, मेरे पास वो गुण नहीं है कि मैं वो कर सकूँ। हर बंदा कर सकता है, लेकिन हम लोग डरे हुए हैं।
ایک ایک چیز سے ڈر رہے ہوتے ہیں, حالات سے ڈرے ہوئے ہیں, واقعات سے, مختلف گھریلو ٹینشنوں سے ڈرے ہوئے ہوتے ہیں. کیا کیا باتیں بتاؤں کہ ہم کس طرح, پھر پیسے ہمارے پاس نہیں ہوتے کہ یار پیسے کہاں سے آئیں گے, کیسے آئیں گے, کیسے ہم آئیں گے. یار میں آپ کو اگر پراپر طریقہ کار سمجھاؤں نا, قسم اللہ کی, جو میں نے اپنا کام شروع کیا ہوا ہے, میں اپنے ذہن میں آئیڈیا رکھا ہوا, میں نے 4,000 کہ 4,500 روپے میرے جیب میں تھے, پاکٹ منی سے آہستہ آہستہ شروعات کی. یہ آخر پہ کسی ٹائم جب میں پروگرام میرا رن ہو جائے نا, دسمبر کے اینڈ میں اور جنوری کے اسٹارٹ میں, انشاءاللہ ارادہ ہے کہ جنوری کے اسٹارٹ سے وہ شروعات کروں گا. کہ میں نوکری کر رہا ہوں, جاب کر رہا ہوں, لیکن اس کے بعد میں کبھی بھی نوکری نہیں کروں گا. دوسرا, تعلیم. میں ہر بچے کو کہوں گا, ہر اپنے بندے کو کہوں گا کہ آپ تعلیم کریں تاکہ آپ کو رستہ نظر آئے. باقی نوکری آپ پرائیویٹ کی بات کریں, سرکار کی بھی اچھی ہے, کیونکہ ٹینشن ہے, حکم ہے, آرڈر ہے, آپ فالو کریں گے. ایسا ہاں نوکری وہی ہے تو غلامی, کبھی نائٹ, کبھی ڈے, کبھی وہ ایک سے چھٹی لینی پڑی, کبھی دوسرے, اگر مجبوری آ گئی تو کچھ بھی نہیں کر سکتے. اپنا کاروبار, اپنا بزنس, اس میں آپ کو جو ہے وہ کما سکتے پیسے, اس میں آپ جو کہ آپ کو چھٹی کی بھی کوئی ٹینشن نہیں ہوتی, اس میں آپ کو کسی کو بتانے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی کہ صاحب آج میں مجبور ہے, گھر میں یہ مسئلہ ہو گیا, میں چھٹی کروں, یا پھر آج میں بیمار ہوں, میں آج نہیں آ سکتا ہوں. اگر گورنمنٹ جاب کر رہے ہیں تو اپلیکیشن لکھیں گے کہ سر میں چھٹی کر رہا ہوں. اگر پرائیویٹ ہے اور آپ نے اپلیکیشن نہیں لکھا تو شاید پرائیویٹ میں آپ سے وہ جو نہیں نکالنے کی بات, تو ہر ایک دن میں کوئی نہیں نکالتا, لیکن جو آپ کی پیبند نہیں ہوتی ہے اس میں سے وہ کچھ کاٹ لے کر روٹی کریں, کیونکہ لوگوں کو کام چاہیے ہوتا ہے. پر اس کے اگر میرا پرائیویٹ کام چل رہا ہے اور آپ میرے ساتھ نوکری دے, میرے غلامی میں وہی چیز ہے, غلامی کا لفظ ہی میں لیتا ہوں, کیونکہ میں خود ٹینشن میں بہت زیادہ جو وہ یہ رہ چکا ہوں اس حالات میں. تو اگر میں اسی غلامی میں, آپ میرے ساتھ کام کر رہے ہیں اور آپ میرے ادارے میں ہیں, اور اگر آپ کام کریں گے تو ٹھیک ہے, کام چلے گا. اگر آپ نے کام نہیں کیا تو آج کا دن ہی ٹپ ہو گیا, زیرو. پھر میں نے آپ سے ہی کہا ہے, میں آپ کو پیسے کہاں سے دوں گا؟ جب آپ کے ورکر کام کریں گے تو سینئر کو پیسے ملیں گے نا. یہ جو ہمارے وہ سینئر ہیں ان کو پیسے کہاں سے مل رہے ہیں؟ بھائی میں اور تو کما کے دے رہے ہیں, میں اور وہ باقی سارے اسٹاف کما کے دے رہے ہیں. تو پرائیویٹ جاب میں ہم سے کٹوتی بھی ہو سکتی ہے, ہماری غلامی بھی ہوتی ہے, ہمارا ذہن جو کہ وہ سیٹ نہیں ہوتا. دوسرا یہ کہ ہم دوسری چیزوں کے لیے جو کہ وہ اسٹرگل نہیں کر سکتے. بہت مشکل سے مجھے یہ جو میرے آئیڈیاز ہیں نا مجھے ملے, انتہائی مشکل سے. میں ایک کمپنی میں گیا ہوں, وہاں سے میں نے جو کہ وہ کچھ لرن کیا, میں نے کچھ سیکھا. جاب نہیں کی ہے, جاب صرف میڈیکل فیلڈ میں کیا ہے, لیکن یہ کہ آپ کو میں میڈیکل فیلڈ سے بھی جاننا ہے. کیوں بھائی؟ تنخواہ 30,000 ہے, منتھلی اخراجات جو ہے وہ کہیں اس سے زیادہ ہے. دوسرا درمیان میں جو کہ وہ کچھ بیماریاں آ جاتی ہے انسان پہ, طرح طرح کی بیماریاں, اور آج کل تو ہر گھر میں 2-3 بیمار پڑے ہوتے ہیں. تو اگر آپ کو تنخواہ 30,000 ہو تو آپ پہلے بیماروں کو دیکھو گے یا پھر خرچے وغیرہ پورے کرو گے؟ نہیں ہو سکتا بھائی. تو ایسا ہی کوئی راستہ اختیار کر رہے ہیں جس سے آپ جو کہ وہ اچھی انکم جنریٹ کر سکیں, اچھا کاروبار چلا سکیں, ایک اچھا راستہ اختیار کر سکیں. ہمارے ایک سینئر سے میں نے بات سنی تھی, وہ کہہ رہے تھے کہ فرض کریں 2 کریں, یعنی ایک میرا اور ایک آپ کا. میرے گھر کے سامنے موٹر سائیکل کھڑا ہے, آپ کے گھر کے سامنے ٹوڑی کھڑی ہے. اب میں نے کیسے ایسا راستہ نکالنا ہے کہ وہ ٹوڑی میرے گھر کے سامنے بھی کھڑی ہو, میں بھی خرید سکوں. کیا کروں گا اس کے لیے میں؟ کیوں؟ آپ انسان ہیں, آپ خرید سکتے, میں نہیں خرید سکتا. میں بھی ہاتھ پیر سلامت ہے نا, آپ کی بھی ہاتھ پیر ہے, میرے بھی ہاتھ پیر ہے, کوئی فرق تو نہیں ہے نا. کہ نہیں آپ کے ہاتھ جو کہ وہ 2 کی بجائے 4 ہے, آپ میری جگہ ڈبل کام کر رہے ہیں, کوئی حصہ نہیں ہے. تو اس کے لیے میں نے کوئی راستہ اختیار کرنا ہے, اس کے لیے آپ نے کوئی راستہ اختیار کرنا ہے, ہاں کوئی تدبیر دیکھنی ہے. تو میرے ذہن میں تو سب سے بیسٹ آئیڈیا جو ہے وہ یہی ہے کہ آپ بزنس کریں گے, کاروبار کریں گے. کاروبار کون سے کریں گے؟ وہ آہستہ آہستہ ایک ایک چیز کا میں بتاؤں گا اس جو چینل پہ, اس کیمرے کے تھرو, کہ آپ لوگ کر کیسے سکتے ہیں. ہاں یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. یہی جو کمپنی والے لوگ ہیں یہ بھی انسان ہیں, انہوں نے بھی یہی چھوٹی موٹی کمپنیاں بنا کے بعد میں اپ گریڈ کر کے اس کو ایک اوپر سطح تک لے کے پہنچ چکے ہیں. اب ان کے فرض کریں ہماری کمپنی ہے میڈیلینس کی,
دوسری ہے یہ IBL والوں کی یہ کمپنی ہے، یعنی مختلف کمپنیاں ڈسٹریبیوشن ہے، انہوں نے مختلف کمپنیوں سے GSK ایورٹ سامی ان سے میڈیسن اٹھائے ہوئے. تو ابھی جو سامی کمپنی ہے یا پھر GSK یا ایورٹ ہے یا ہیلٹن ہے، ان کے نیچے ہزاروں بندے کام کر رہے ہوتے ہیں. آل پاکستان ان کے ورکر لگے ہوئے ہیں. تو اب آپ خود سوچیں کہ یہ مالک جو کمپنی کا ہے اس کو کتنا کما کے دے رہے ہوں. مالک وہ بھی ایک انسانی پیدا ہوا ہے، بچے پیدا ہوئے، آہستہ آہستہ بڑا ہو کے نوکری کی بجائے بزنس کی طرف آئے. جتنے بھی لوگ ہیں نوکر، میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ ان کے پاس صرف موٹر سائیکل ہی ہوتی ہے، جو آج کے دور میں ہر بندے کے پاس ہے. لیکن جتنے بھی بزنس مین لوگ ہیں ان کے پاس مرسڈیز اور گاڑیاں کیا وہ ہیلی کاپٹر خریدنے تک اوقات رکھ سکتے ہیں. ایسے لوگ ہیں. کہاں سے ان کے پاس پیسہ آیا بھائی؟ کوئی خزانے تو نہیں نکلے ہیں ان کے پاس، ساری یہی چیزیں ہیں. لیکن یہ کہ انہوں نے بزنس کا راستہ اختیار کیا تھا. جتنے بھی بڑے لوگ اور امیر ترین لوگ آپ خصوصاً ارد گرد کے ماحول میں دیکھیں گے نا، بزنس والے لوگ ہیں. جاب میں آپ کو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ جلدی انکم کر سکیں. میں تو بھائی 10 سال ہو گئے، پہلے جو میری تنخواہ تھی 2012 میں 5,000 تھی، آج 2022 میں 30,000 ہے. اسی دور میں بھی 5,000 تھی، جو کہ وہ ایک 70 موٹر سائیکل تھا، ابھی بھی 70 موٹر سائیکل ہے. کیوں؟ کیونکہ میں نوکر ہوں، غلام رہ چکا ہوں. ٹینشن ہے کہ ذہنوں میں حالات کا ڈرا ہوا، حالات کا مارا ہوا. آپ لوگوں کو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ آپ چھوٹے ہیں. آپ کے ساتھ جو میرے دوسرے بھائی ہیں وہ بھی چھوٹے ہیں، کچھ لوگ مجھ سے بڑی بھی ہوں گے، لیکن یہ کہ ابھی کچھ ذمہ داریاں نہیں ہیں آپ لوگوں کے اوپر. تو آپ ابھی سے اسٹارٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی بندہ صحیح راستہ دے کہ آپ نے اس راستے پہ چلنا ہے، اس کے لیے جاب کرنی ہے، اس کے لیے آپ نے بزنس کرنا ہے. اگر آپ جاب کریں گے تو اس میں آپ اتنا بینیفٹ، آپ کا جیب تو گرم رہے گا. وقتی طور پہ آپ خوش رہیں گے کہ میں نے تنخواہ لے لی، میں نے تنخواہ کی یار ماشاء اللہ دانا ڈنگا، اس کو بھی ہم برا نہیں کہتے کیونکہ رزق کا ایک ذریعہ ہے. لیکن اگر آپ اسی کی بجائے وہی ٹائم بزنس میں انویسٹ کریں گے، وہ لگائیں گے، انویسٹمنٹ کریں گے، تو جو آپ کا جیب ہے وہ اس کی بجائے 10 گنا اور زیادہ گرم ہوگا. ہاں دوسرا، اگر کاروبار آپ کرنا چاہتے تو آپ نے اپنے محلے کے غریب لوگوں کو نہیں. ایک بات یہ قسم اللہ کی، میرے کچھ پڑوس میں ہے یہ 3 بچے. پہلے وہ بہت غریب تھے، لیکن جو نزدیک والے لوگ تھے کچھ پیسے والے، تو وہ ان کو شوشا کر کے دکھاتے تھے کہ یہ چیز ہے بھائی، اس طرح ہوتا ہے، یہ چیز اس طرح ہے. یہ ہے کہ موبائل، اتنا موبائل، پھر موٹر سائیکل وہ 100 cc والا لیا ہوا تھا، وہی ڈوب ڈوب کر کے. یہاں جو غریب لوگ ہیں ان کے دل نہیں ہوتے. مجھے ان پہ دکھ ہوتا ہے. اسی طرح پڑوس میں آس پاس نزدیک یار دوست، پھر اپنے محلے سے باہر نکل کے اگر آپ ان کو ایک پروگرام میں ایڈ کر سکتے، جس طرح ہمارے وہ ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ سینئر، انہوں نے بات کی کہ آپ ایسا کام شروع کریں کہ آپ 100 بندوں کو کھانا کھلا سکیں. مطلب 100 بندے اپنی نوکری میں رکھ سکیں تاکہ وہ آپ کے ذریعے ان کی روزی کا سسٹم چلے. تو اگر یہی لوگ آپ کے ساتھ رہیں گے تو آپ مخلص بھی ہوں گے، غریب لوگ. باقی یہ جو نخرے والے ہوتے ہیں نا کہ میں تو یہ کام کرتا ہوں، یہ نہیں کرتا، یہ کرتا ہوں، یہ نہیں کرتا، وہ لوگ کبھی بھی آگے نہیں جا سکتے. وہ اپنے باپ دادا کے پیسے پیش کریں گے، جب فوار ہو جائیں گے، سڑک پہ آ جائیں گے، پھر اس کے بعد ان کو احساس ہوتا ہے کہ ہم نے کیا کیا تھا اور کیا نہیں کیا تھا، ہمیں کیا کرنا چاہیے تھا اور کیا نہیں کرنا چاہیے تھا. وہ لوگ نہیں کر سکتے. میں آپ لوگوں کو بہت سارے ایسے بزنس مین لوگ دکھا سکتا ہوں جو ادھر ہمارے لوکل، یعنی لوکل کیا، نزدیک یہ 20 گز پار سے پیک کر دیں. یہ بھی کوئی اس دور کا انتہائی غریب ترین انسان تھا، لیکن بزنس میں آیا تھا. آج یہ پورا جو مارٹ، وہ چوک ہے نا، یہ انہیں کے نام سے مشہور ہے، زمان چوک. ہاں یعنی میرا بھی نام آ سکتا تھا، میرا بھی نام آ سکتا تھا.
اگر آپ نے بزنس کرنے میں جس طرح میں پہلے بھی آپ کو ایک مرتبہ یہ بات بتا رہا تھا کہ خود کو یونیک بناؤ. بزنس میں آپ نے مختلف چیزوں کو نوٹ کرنا ہے. فرض کریں آپ کو جو ہے وہ چپس پاپڑ بیچ رہے ہیں اور پڑوس میں بھی ساتھ میں دوسری دکان والے بھی چپس پاپڑ بیچ رہے ہیں, تو وہاں سے جو کسٹمر آپ کے پاس آئیں گے وہ ادھر ہی سے لے لیں گے, یہ بھی چپس ہے وہ بھی چپس. یونیک کس لیے؟ تاکہ لوگ کہیں کہ نہیں یہ والا نہیں اچھا, وہ والا اچھا ہے, آپ کا نام لیں. ایک ایسی چیز میں نے مثال چپس کی دی, اگر آپ چپس شروع کرنا چاہتے ہیں اس میں بھی انتہائی اچھی بینیفٹ ہے, لیکن صرف ہمیں تھوڑا سا سوچ ہونا چاہیے. ورنہ یہ لیز کیا چیز ہے یار, آپ ٹوٹل حساب کریں آلو کتنے روپے کلو ہے, زیادہ سے زیادہ 50-60 روپے کلو, لیکن اس میں جو شاپر میں جو 60 روپے والا شاپر ہے یہ چپس والا, اس میں جو آلو پڑا ہوا ہے وہ تقریباً آدھے آلو کے برابر ہوگا. جو چیک کریں نا, آدھے آلو کے برابر چپس پڑا ہوا, یہاں 3 روپے سے لے کر 5 روپے کا اس میں چپس کا وہ آلو پڑا ہوا, مسالے لگا کے اور پیکٹ میں بند کر کے وہی آلو جو کہ پہلے 50 کا تھا اب 60 کا ہو گیا. کیوں؟ چپس آلو وہی ہے, آپ بھی بنا سکتے ہیں, میں بھی بنا سکتا ہوں, یہ بھی بنا, لیکن ہم ڈر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں بھائی یہ تو پتہ نہیں کوئی جنات ادھر سے کر رہے اور وہ لے کے آ رہے بازار میں, ہم فور سیل کر. بھائی وہ بھی انسان ہے. میرا جو اپنا پروگرام ہے وہ کاسمیٹکلی سے ہے, چپس کے سے ریلیٹڈ نہیں ہے, لیکن یہ کہ بزنس آئیڈیاز جو کہ وہ میں بتاتا رہوں گا کہ بزنس آپ نے کرنا کیسے. اگر آپ آلو سے شروعات کریں, آلو سے اس کے چپس بنا کے پیکنگ کر کے, جس طرح یہ لیز والے کر رہے ہیں, جس طرح وہ باقی کرکرے والے کر رہے ہیں, یار اس میں کتنا آلو, میں وہی بتا رہا ہوں نا کہ 5 روپے کا آلو, ساتھ میں کچھ 2-3 روپے کے مسالے اور وہ 10 روپے کا ساتھ میں 6 روپے کا جو پلاسٹک کا وہ پرنٹر روڈ کا اسٹیکر ہوتا ہے وہ کر دیں, تو کتنا خرچہ آئے گا اس کو؟ کل ملا کے 18 سے 20 روپے تک, 60 روپے کا سیل کر رہے ہیں, 40 روپے بالکل فری میں انکم ان کو. لیکن کیا ہے کہ انہوں نے ایک کمپنی بنائی. ہاں, جس طرح کاسمیٹکلی میں آپ کو میں بتاتا ہوں نا, ساتھ میں کریم, اس کے بنانے کا جو کہ وہ طریقہ کار ہو وہ بعد میں آہستہ آہستہ بتاتے رہیں گے, لیکن کریم اس پہ جو کہ وہ ڈبے کا خرچہ, اسٹیکر کا خرچہ, کل ملا کے 70 سے 80 روپے تک ہو جائے گا. یہ تو میں نے بہت زیادہ بتا دیا, اس سے کم ہے, زیادہ نہیں ہے, لیکن مارکیٹ میں کتنے کا سیل ہو رہا ہے؟ جو کم سے کم ریٹ ہے کریم کا وہ 250 ہے, اور جو ہائی سے ہائی ہے, اگر آپ کی پروڈکٹ اچھی ہے اور اس کی سیلنگ اچھی ہو رہی ہے, مارکیٹ میں برانڈ بن چکا ہے, تو اس کی آپ 2000 روپے اگر وہ کیا کہتے ہیں کہ قیمت لگائیں گے, چارج کریں گے, تو وہ لوگ لیں گے کیونکہ اس کا رزلٹ اچھا ہے, وہ ایک برانڈ ہے. باقی مختلف کمپنیز ہے, کیوں؟ کیونکہ ان کے برانڈ ہیں, چل رہے ہیں. گولڈن فارل کا اگر شروع ہوا تھا تو وہ بھی ایک گلی سے بننے نے شروع کیا تھا, وہ آج پوری دنیا میں جو کہ وہ برانڈ چل رہا ہے, ہر بندے کے منہ پہ. کیوں؟ وہ بھی انسان تھا, میں بھی انسان ہوں, آپ بھی انسان ہیں, ہم لوگ نہیں کر سکتے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں جو کہ وہ اس بارے میں ڈسکس کریں گے کہ آپ کون کون سے آئیڈیاز پہ کام کر سکتے ہیں. جس طرح کہ آج ہم نے چپس پہ بات کی ہے کہ چپس والا یہ کوئی وہ مشکل کام نہیں, یا یہ کوئی کاسٹلی کام نہیں ہے کہ ہم عام بندہ نہیں کر سکتا. یار وہی آلو ہے, وہی تیل ہے, وہی مسالے, اور ساتھ میں 6 روپے کا, 6 روپے میں نے بہت مہنگے بتا دیے. اگر آپ زیادہ کوانٹٹی میں وہ پیکٹ بنائیں گے نا پرنٹنگ والے, وہ شاید آپ کو سستی بھی پڑ جائے, تو آپ اس میں اچھا خاصا جو ہے وہ انکم جو ہے وہ جنریٹ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ آج اس بات پہ گپ شپ ہوئی. اگلے ہم جو کہ وہ جو ہمارا ٹاپک ہوگا وہ کسی ایک لیکن یونیک طریقے سے. باقی لوگ بھی بتاتے کہ آج ہم بتاتے گھریلو ٹوٹکے, جس میں وہ کہتے کہ دال چاول اور یہ صابن مکس کرے تو یہ بنتا ہے, چینی اور وہ پتی مکس کرے تو ساتھ میں دودھ مکس کرے تو چائے بنتا ہے. وہ ہر بندہ بتاتا ہے, لیکن جو میرا ارادہ ہے وہ ایک یونیک طریقے سے اس پہ ہم نے کام کرنا ہے, اس پہ ہم نے ورک کرنا ہے کہ ہم کس طریقے سے وہ آگے بڑھ سکتے ہیں. اس میں سب سے بڑی بات
जो 2 बातें मैंने बताई है, एक आपको ये कि आपने ऐसा काम शुरू करना कि आप 100 बंदों को खाना खिला सकें। दूसरी बात है कि 2 बंदों के घर के सामने, एक घर के सामने चूल्हे और दूसरा घर खाली है। अब उस खाली बंदे वाले ने ये सोचना है कि ये गाड़ी मैं कैसे, चोरी वाला नहीं, खरीद की, ताकि मेरी अपनी ज़ाती हुकूमत हो, ज़ाती जो कि मेरा ज़ाती मलकियत हो, कैसे लेके आऊँगा अपने घर के सामने, उसके लिए रास्ते अख्तियार करने। तो इंशाल्लाह ये सारी चीज़ें हम डिटेल के साथ बताएंगे कि क्या होता है और क्या नहीं होता मार्केट में। अगर हम एक जगह पे बैठे हुए हो ना कि मैं इधर ही बैठा हुआ और मैं बस यार कोई जॉब नौकरी वगैरह, कोई जॉब नौकरी वगैरह, मेरा कहते हैं वो कहते हैं कि अगर आप दुआ मांग रहे हैं कि अल्लाह मुझे नौकरी दे कहते दबाव बात कर बकवास कर रहे हैं। दुआ मांग तो कोई क्यों नहीं मांगते कि अल्लाह मुझे नौकर दे। जब नौकर मिलेंगे, वसीला भी मिलेगा, कारोबार भी मिलेगा, बिजनेस भी मिलेगा, आराम से लेटे रहो, खराटे लेते रहो। बंदा जो है वो मुतमईन होता है। अभी आप अपने हुक्म के माने हैं, मैं अपने हुक्म के माने हूँ, मैं इधर बैठा हूँ, आप इधर बैठे हुए, क्योंकि अगर हम ना बैठे तो हमारे मालिक तो वो आके हमें निकाल भी सकते हैं। उनके पास ये पावर है, मेरे पास ये पावर नहीं, मैं कुछ बता ही नहीं सकता कि भाई क्यों मुझे निकाल, तो फिर आप जवाब क्या देंगे आगे से सब जीवन। लेकिन अगर आपको खुद अल्लाह ने मालिक बना दिया और आप खुद जो कि वो नौकर रख सकते हैं, जिस तरह मैंने बात की कि 100 बंदों को आपने खाना खिलाना, किस तरह, ताकि वो आपकी तरफ से रोजी वगैरह वो कमा सके। और दूसरा ये कि अगर 100 बंदे आपने रख लिए नौकरी पे और वो आपका बिजनेस चला रहे हैं, वैसे तो मेरा जो आम बंदों के लिए जो मशवरा होता है कि अगर आप 5 बंदे भी रखें ना और वो आपको 1 लाख भी अर्न करके दे दें, जो कॉस्मेटिक के लिए उसमें जो कि वो 5-6 लाख तक रुपये जो कि वो अर्न करता है एक बंदा, कंपनी के मालिक को कमा के देता है। तो अगर वो आपको 1 लाख भी दे दे, 5 बंदे आपके साथ लगे होते हैं, मानो 5 लाख, आप आराम से बैठे रहो, कोई टेंशन नहीं है भाई। लेकिन अगर आप बैठे बैठे सोच रहे हैं कहाँ से पैसे आएंगे, कहाँ से कमाऊँगा, तो फिर तवक्कुआत ना रखना कि आप तरक्की कर सको। हमने सुस्त नहीं बनना है, काम करना है। इंशाल्लाह मैं आपको दिखाऊंगा भी अपनी कंपनी कि मेरी कंपनी कैसे ग्रो कर रही है। आप लोग अगर करना चाहते हैं तो आप लोग की कंपनी कैसे ग्रो कर रही है, कहाँ कहाँ आप लोगों से मिस्टेक्स हो रहे हैं, कारोबार में क्या क्या मसाइल हमारे साथ पेश आ रहे होते हैं। हम यार एक चीज़ ये कि हम शर्माते हैं मुख्तलिफ चीज़ों से। अगर मैं कहूँ कि मैं प्रोफेशनल बंदा तालीम याफ्ता हो और मैं लड़ने का कारोबार नहीं करता है, आपको पता है प्रोफेशनल बंदा हो कि मैं 30,000 कमा रहा हूँ, वो 4-4 हज़ार और 5-5 हज़ार शाम को आराम से करने के चले जाते हैं सो जाते। यानी अगर 4,000 रुपये भी वो कमाए तो एक माह की कितनी 1,20,000, तो मेरे 30,000 रुपये उसकी भी मुझसे 4 बनना ज़्यादा। यानी एक ही बंदा खड़ा जो उधर लड़ने का एक सड़क के किनारे लगाया होता है। हाँ, क्यों वो कमाता है अपना कारोबार है। दूसरा जो चीज़ें उसने लाई है वो सस्ती रेट में मिली है। यहाँ के आम लोगों को जो है वो पता नहीं होता, उनको जो मुनासिब रेट लगता है कि यार फर्ज कर ये आपकी चप्पल है, ये इधर जो है वो आप सेल कर रहे हैं 500 रुपये की, और पीछे मुझे अगर कहीं मार्केट है दूर जिसमें मैं स्ट्रगल करके वहाँ तक जाके लेके आ सकता हूँ तो मुझे 150 रुपये की मिल रही है। तो ये लोग तो एक चीज़ की तक नहीं जा सकते ना, हम तो पूरा बंडल उठा के लेके आते हैं, पूरा जो स्टॉक होता है वो उठा के लेके आते हैं, और ये एक चीज़ के लिए इधर आ जाते हैं। तो फिर इतना उसका हक बनता है कि वो कस्टमर से आगे चार्ज करेगा। यानी एक चीज़ सेल करने में और फिर 100 चीज़ इकट्ठे सेल करने में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। अगर आप एक चीज़ लेंगे, जिस तरह ये पेंसिल है, एक बाल पेन एक चीज़ लेंगे, एक बाल पेन लेंगे तो ये आजकल जो 15 रुपये या 20 रुपये का है, लेकिन 20 रुपये का। लेकिन अगर आप पूरी डब्बी लेंगे तो उसमें आपको कुछ रेट लो मिलेगा। क्यों? क्योंकि आप जो क्या आगे पर सेल करेंगे अलग अलग, आपने भी अपना इनकम रखना है ना। जिसने कुछ इनकम दुकानदार को दिया हुआ है तो उसका उससे भी कम रेट, लेकिन जिसने बनाया है बाल पेन उसका कितना रेट होगा? जो मेरा अपना ज़ाती मानना है, जो चीज़ें मैंने रिसर्च की है इस पर,
کہ ایک آئٹم کی جتنی مارکیٹ میں قیمت چل رہے ہوں گے اس سے 3 گنا کم اس کا ریٹ ہوتا ہے، کاسٹ ہوتا ہے جو اس کا خرچہ، 33%. ہاں یعنی 33% پہ وہ بنتا ہے. تو یار اگر وہ لوگ بناتے ہم بھی بنا سکتے. اب ہم کیا بنا سکتے ہیں یہ آپ کو میں آہستہ آہستہ انشاءاللہ اور آپ سب لوگوں کو بتاتا رہوں گا کہ ہم کیا بنا سکتے ہیں. آج ہمارے چینل کا ویسے پہلا دن ہے، ہم نے آج ہی اوپننگ کی ہے چینل کی، اور آج ہم صرف یہی انٹروڈکشن اور وہ گپ شپ میں بات کر رہے تھے کہ بزنس کیسے کریں، کس طریقے سے ہم جو کہ وہ کچھ کمانا ہے آگے گرو کر سکتے ہیں، آگے ہم نے پروگرامات کیا کرنے ہیں. تو ایک ایک آئیڈیا آہستہ آہستہ میں بتاتا ہوں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.